बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है। तहरीक इंसाफ 150 से जायद सीटें जीत चुकी है। तहरीक इंसाफ की हुकूमत आने वाली है। अली मोहम्मद खान वजीर आजम होंगे। इमरान खान का बड़ा हुक्म सामने आ गया है और इमरान खान से बहुत बड़ी ताकतवर शख्सियत मुलाकात के लिए अडयाला जेल पहुंचने वाली है। सिक्योरिटी रूट लग चुका है, प्रोटोकॉल दिया जा रहा है। अडयाला जेल के अंदर इमरान खान को मनाने की कोशिशें की जा रही हैं। अवाम ने 2 साल के जुल्म का बदला ले लिया है। अवाम ने बर्बरियत का बदला ले लिया है। अवाम ने इमरान खान के ऊपर कातिलाना हमले का बदला ले लिया है। अवाम ने तहरीक इंसाफ के 10 टुकड़े करने का बदला ले लिया है। अवाम ने तहरीक इंसाफ से बल्ला छीने जाने का बदला ले लिया है। अनप्रेसिडेंटेड, पाकिस्तान की तारीख में आज तक नहीं हुआ कि किसी पार्टी को इतना क्रश किया जाए, लेकिन वो इतनी शिद्दत से उभर के आए और तहरीक इंसाफ ने कमाल किया। इस वक्त सूरत हाल ये है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने रिजल्ट रोक रखे हैं। गुज़श्ता 16 घंटे से हम लाइव ट्रांसमिशन में बैठे हैं। इंटरनेट पाकिस्तान में नहीं चल रहा, मोबाइल के ऊपर मोबाइल फोन सर्विस बंद है, कॉल्स नहीं हो रही, लेकिन जो रिजल्ट पहुंचे हैं उसमें 150 से जायद सीटें तहरीक इंसाफ जीत चुकी है। अब हुक्म चलेगा तो इमरान खान का चलेगा। अब हुकूमत होगी तो इमरान खान की होगी। आपको इसी वीडियो के अंदर वो स्क्रीनशॉट दिखाऊंगा, वो धांधली की वीडियोस दिखाऊंगा जो इससे पहले आपने नहीं देखी होंगी। लेकिन नवाज शरीफ अपनी सारी सीटें हार चुका है। अब धांधली का प्लान किया जा रहा है। मेरे साथ कुछ एंकर्स मौजूद हैं जिन्होंने 16 घंटे मेरे साथ ट्रांसमिशन की है और उन्होंने अपनी आंखों से देखा। अनप्रिडिक्टेबल नताइज थे और यकीन कीजिए जब हम अनाउंस कर रहे थे ये रिजल्ट, ये यकीन नहीं आ रहा था न्यूज रूम वालों को, खबरें लिखने वालों को और नताइज देने वालों को। अब बहुत बड़ी ब्रेकिंग आने वाली है कि केपी के अंदर तहरीक इंसाफ की हुकूमत होगी, पंजाब के अंदर तहरीक इंसाफ की हुकूमत होगी। इमरान खान की मर्जी से वजीर आजम बनेगा और इमरान खान जिसको चाहेगा वो वजीर आजम बनेगा। अली मोहम्मद खान बहुत मौजू उम्मीदवार हैं, उनके बड़े जबरदस्त चांसेस हैं। अब जरा मैं आपको थोड़े से जज्बात दिखाता हूं उन एंकर्स के जो रिजल्ट अनाउंस कर रहे थे और वो शॉक थे कि ये क्या हो गया। इतनी बड़ी तादाद में तहरीक इंसाफ के आजाद उम्मीदवार कामयाब हो गए और इमरान खान जो कहता था कि 8 फरवरी 31 साल की सजा जब सुनाई गई तो जेलर ने कहा कि 31 साल की सजा है, तो इमरान खान ने मुस्कुराया और कहा कि 8 फरवरी जो कुछ इमरान खान ने कहा वो सच साबित हुआ। अब मैं आपको एंकर्स से मिलवाता हूं, उनके जज्बात आप तक पहुंचाता हूं, उन्होंने क्या सोचा और क्या हो गया। वैसे तो पूरी दुनिया ने सोचा कुछ और था, ताकतवरों ने कुछ और सोचा था, उन्होंने कुछ और प्लान्स बनाए थे, लेकिन उनके प्लान्स के ऊपर पानी फिर गया है। अब अच्छा, हमारे साथ आज की ट्रांसमिशन में 16 घंटे से मेरी साथी एंकर उन्जिला इरफान मेरे साथ मौजूद थी। हम शॉक थे कि ये क्या हो गया। उन्जिला, सबसे पहले तो आप ये बताइए कि जब आपको पता चला कि तहरीक इंसाफ के आजाद उम्मीदवार 150 से ज्यादा सीटों पे कामयाब हो रहे हैं, आपका रिएक्शन पहला क्या था? इरफान, सबसे पहले तो आपने जो आखिरी 3 बातें की हैं ना वो बड़ी काउंटेबल हैं। सबसे पहले आपने जिक्र किया कि इमरान खान ने जेल में क्या कहा था। इमरान खान जेल में जाने से पहले क्या कहते रहे कि मैं कल्ला ही काफी हूं। सबसे पहले ये जो बात है ना वो आज सही साबित हुई है। दूसरी बात ये है कि आज हमने देखा है कि वोट की क्या ताकत है और यकीन करें मुझे पर्सनली इंडिविजुअली अगर अपने एक्सपीरियंस की बात करूं तो मैं ये एक्सपेक्ट नहीं करी थी कि इतनी बड़ी तादाद में एक तो टर्नआउट रहने वाला है, फिर इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स जो हैं वो मुल्क भर की सारी पार्टीज को, एक पार्टी की बात नहीं हो रही, तमाम पार्टीज जो हैं वो आजाद उम्मीदवारों के साथ मध्य मुकाबिल है और अभी तक जो है आजाद उम्मीदवार सबसे आगे दिखाई दे रहे हैं। नवाज शरीफ साहब के साथ प्रैंक हो गया है, वो कैमरे में देख के हाथ हिला सकते हैं? अभी थोड़ा सा रुक जाए, अभी बहुत ज्यादा जल्दी हो जाएगा, अभी थोड़ा वेट करना है। लेकिन बात ये है, आपने दूसरी बात की कि अडयाला जेल में जो है वो मुलाकात का सिलसिला कुछ देर में शुरू हो जाएगा। इसको मैं कनेक्ट करूंगी नताइज रुकने से लेके फिर अडयाला जेल में सिक्योरिटी लगाने तक, फिर मुलाकात मुतवक्की होने तक। तो अवाम को थोड़ा सा कनेक्ट द डॉट्स करने की जरूरत है कि ये सूरत हाल क्रिएट किस तरह हुई है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज अभी इरफान ये है कि 10 घंटे के अंदर इलेक्शन कमीशन पाबंद है नताइज जारी करने। बिल्कुल सही बात है। और अभी तक वो अपना जो एक उसका इस्तेहकाक है उसको कायम रखने में नाकाम नजर आ रहा है। नताइज जारी ना होना, फिर उसके बाद मुलाकातों का ऐलान हो जाना, प्रोटोकॉल्स लग जाना, आप जिन चीजों की तरफ इशारे कर रहे हैं वो
ہو سکتی ہیں، لیکن دعا یہ کرنی ہے، امید یہ کرنی ہے کہ جو الیکشنز ہیں وہ شفاف رہیں. آپ نے جو ووٹ کاسٹ کیا ہے، شفافیت کی بات میں تلخ کلامی جو ہو رہی ہے اس کے لیے معذرت، لیکن شفافیت نہیں ہے. میں اپنے ناظرین کو تازہ رزلٹ دکھاؤں گا جو ہماری ٹیلی ویژن سکرین کے اوپر ہم نے اناؤنس کیے. شفافیت نہیں ہے. شفافیت یہ ہے کہ 5 بجے پولنگ بند ہوئی ہے تو 6 بجے رزلٹ آ جائیں، 7 بجے آ جائیں. آپ نے موبائل فون کے سگنلز ختم کر دیا، آپ نے انٹرنیٹ بند کر دیا، آپ نے تمام جو پرائیویٹ انٹرنیٹ براڈ کاسٹ چینلز تھے ان کو بند کر دیا. صرف ذریعہ ہے تو جناب ٹیلی ویژن ہے، اور ٹیلی ویژن کو کنٹرول کیا جا رہا ہے. اور ایک بات میں اور کہوں گا کہ پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کو لوگ شکست سے تصور کر رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کی کامیابی اسٹیبلشمنٹ کی شکست ہے. سوشل میڈیا کے اوپر یہ باتیں کر رہے ہیں. میں چند ایک نتائج آپ تک پہنچاؤں گا. پی ٹی آئی کے افتخار 19,422 ووٹ لے سکے، اور اسی طرح پی کے 76 سے آزاد امیدوار سمیع اللہ خان کامیاب ہوئے. الیکشن کمیشن اس بات کی یقین دہانی کرا رہا ہے کہ الیکشن. انزلہ میں ایک آخری سوال آپ سے کروں گا. نواز شریف صاحب وزیر اعظم بننے آئے تھے پاکستان کے اندر، اپنی ساری سیٹیں ہار گئے. مجھے یہ لگ رہا ہے کہ جب جا رہے تھے میاں صاحب تو کہہ رہے تھے مجھے کیوں نکالا، اب وہ کہیں گے مجھے کیوں بلایا. لیکن ابھی صورتحال جو ہے وہ اتنی کلیئر نہیں ہے. دعا یہ کریں کہ جو ووٹ ہے اس کی حفاظت ہو، عوام نے جو اپنا کنٹریبیوٹ کیا اس ملک کی جمہوریت میں اس کو شفاف طریقے سے آگے ڈیلیور کیا جائے. اور اب دیکھتے ہیں کہ کیا ریزلٹس ہوتے ہیں. ابھی تک تو ریزلٹ سامنے نہیں آیا، جو کہ ایک بہت بڑا کوسچن مارک ہے الیکشن کمیشن کی ساکھ کے اوپر بھی، اور ابھی جو موجودہ گورنمنٹ ہے اس کے اوپر بھی، کیونکہ نگران حکومت آتی ہے شفافیت کو یقینی بنانے کے لیے، الیکشن میں سیکیورٹی کو یقینی بنانے میں. ہم نے دیکھا کہ ہم نے بھی خبر بھی چلائی تھی کہ ایک پولنگ سٹیشن پر لوگ دفاتر میں گھس گئے ہیں اور وہاں پر آگ لگائی گئی ہے. تو یہ بہت جو ہے نا ہیپننگ سچویشن ہے. ایک اور انٹرسٹنگ چیز ہے کہ خواجہ آصف اپنے حلقے کی سیٹ ہار رہے ہیں ریحانہ ڈار سے، رانا ثناء اللہ ہار رہے ہیں، مولانا فضل الرحمان ہار رہے ہیں، مریم نواز ہار رہی ہے، نواز شریف ہار رہے ہیں، وہ میاں جاوید لطیف جو ہیں شیخ پورہ سے، وہ 20,000 کے مارجن سے اپنی سیٹ ہار رہے ہیں. یہ ہو کیا رہا ہے پاکستان کے اندر؟ یہ اگر مجھے پتا ہوتا کہ کیا ہو رہا ہے تو سب سے پہلے میں بتا دیتی. ابھی سچویشن جو ہے وہ بڑی کنفیوزنگ ہے. عوام نکل آئی ہے، عوام نے بدلہ لے لیا، عوام نکل آئی ہے. عوام کو بلکہ مجھے آج پتا چلا ہے کہ ووٹ کی اصل طاقت کیا ہے. جو ووٹ ہے نا آپ کا وہ بہت کاؤنٹیبل ہے، بہت کاؤنٹیبل ہے. اتنا قیمتی ہے کہ آپ اس سے بہت ساری بنیادیں ہلا سکتے ہیں، ستون ہل سکتے ہیں، جو کہ آج ہم نے دیکھا ہے. کچھ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے اس طرح کی سچویشن ہوگی، لیکن بہت ہی انپریڈکٹیبل سچویشن رہی. ہمیں خود جب ریزلٹ اناؤنس کر رہے تھے اور ہم ایک دوسرے سے شیئر کر رہے تھے، ہمیں یقین نہیں آ رہا تھا کہ اس طرح کے ریزلٹس بھی آج ہو سکتے تھے. آج یقین کیجئے عوام نے بتا دیا ہے کہ اگر آپ نکل آئیں گے ووٹ ڈالنے کے لیے تو دنیا کی کوئی طاقت آپ کو ہرا نہیں سکتی. اگر آپ نکل آئیں گے ظلم اور بربریت کے خلاف تو دنیا کی کسی بھی طاقت کو آپ ہرا سکتے ہیں. اگر آپ نکل آئیں گے، عوام کی طاقت اگر نکل آئے گی تو وہی سب سے بڑی طاقت ہے، اور وہ دنیا کی کوئی بھی طاقت، چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ ہو، چاہے پی ڈی ایم کی جماعتیں ہوں، چاہے نگران حکومتوں ہوں، ان کو ہرا سکتی ہے. اور اگلی حکومت تحریک انصاف کی بننے والی ہے. کامنٹ میں آپ نے لازمی بتانا ہے. ویڈیو کو لائک لازمی کیجئے گا، سبسکرائب لازمی کیجئے گا. ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو کے اندر. اپنا بہت سا خیال رکھیے. مجھے اجازت دیجئے. اللہ حافظ.